मुल्तान के विहाड़ी रोड पर मवेशी मंडी के सजने के बाद व्यापारी सहूलियात के फुकदान से शदीद परेशान हो गए। मुल्तान के विहाड़ी रोड पर मवेशी मंडी के सजने के बाद व्यापारी सहूलियात के फुकदान पर परेशान हैं। मुल्तान के विहाड़ी रोड पर सजी मवेशी मंडी के व्यापारी कहते हैं कि मंडी में छोटे जानवरों के लिए दाखिला फीस 100, बड़े जानवर के लिए 500, जबकि आने वाली फी गाड़ी से 530 रुपए बटोरे जा रहे हैं, जबकि सहूलियात न होने के बराबर हैं। 100 रुपए बकरे की, 500 रुपए बड़े डंगर के, डाले की 530 रुपए, ये जगहगिरी चल रही है। व्यापारियों ने बताया कि मंडी में पीने के लिए पानी दस्तयाब है और न ही रात में बिजली होती है। शाम 6 बजे के बाद गाहक भी नहीं आने देते। सब तो पहली तो परेशानी जो है वो पानी की, उसके बाद दूसरी रात के 10 बजे के बाद लाइट काट दी जाती है। कोई जानवर हमारा चोरी हो जो वो साल का पाला हुआ जानवर है, हमारा तो साल का सारा यही है ना, सरमाया जो भी है। अच्छा, उसके बाद मेन गेट में 6 बजे के बाद कुर्सियां डाल दी जाती हैं, गाहक को अंदर आने नहीं देते। व्यापारियों ने वज़ीर आला से नोटिस लेकर मवेशी मंडी में मसाइल हल कराने का मुतालबा किया है। कैमरामैन राना बिलाल के साथ इकबाल सादिक, मुल्तान। दूसरी जानिब मवेशी मंडी में नन्हे मुन्ने बच्चों की बकरों में दिलचस्पी। मनपसंद जानवरों को खरीदने के लिए शहरी बच्चे और व्यापारी दोनों के नखरे बर्दाश्त करने में मसरूफ है। बच्चे मनपसंद जानवर खरीदने पर बाज़िद, जबकि दूसरी जानिब व्यापारी भी मनमाने रेट पर जानवर बेचने के लिए कोशां हैं। इस हवाले से तफसीलात बता रहे हैं इकबाल सादिक। जी, शहर मुल्तान में मवेशी मंडियां सजी हुई हैं। इस वक्त मैं मौजूद हूं मुल्तान विहाड़ी रोड पर, जहां पर छोटे बड़े जानवर मौजूद हैं। दुम्बे, बकरे, छतरे, बैल, गाय, सब यहाँ पर जितने भी अकसाम के जानवर हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं। सबसे बड़ी खुशी की बात यह है कि यहाँ पर थोड़ा सा कुशादा एरिया होने की वजह से जो बच्चे हैं वो भी यहाँ पर पहुँच रहे हैं, और जो छोटे जानवर हैं खास करके जो बकरे हैं उनमें उनकी काफ़ी ज़्यादा दिलचस्पी है और उनको देख रहे हैं, पसंद भी कर रहे हैं। मेरे साथ इस वक्त एक बच्चा मौजूद है, सिर्फ हम इससे बात करेंगे कि ये यहाँ पर, मुझे बताओ बेटा, बकरों को चारा भी खिला रहे हो, इनका ख्याल भी रख रहे हो, बकरे पसंद है आपको? जी पसंद है। पसंद है। अच्छा, बकरा लेके जाना है कोई? कौन सा लेके जाना है? ये अच्छा है, ये पसंद है। अच्छा, ये कितना पसंद है आपको? फुल पसंद है। बहुत पसंद है। अच्छा, तो आपने अपने के बाबा को बताया कि मुझे ये बकरा लेकर दो? बताइए। अच्छा, किससे लेकर जाएं? अच्छा, अंकल से लेकर। ठीक है, हम अंकल से बात करते हैं, उससे पूछते हैं कि वो आपको बकरा दे। भाईजान, मुझे ये बताएं, बच्चे को बकरा पसंद आ गया, दे रहे हैं फिर इसको बकरा? हाँ, इंशाल्लाह दे रहे हैं। तो इसको कोई रियायत भी करेंगे या? कौन सा बकरा पसंद है? इसको ये वाला बकरा पसंद है। ये वाला बकरा पसंद है? हाँ। ये बकरा 40,000 का है। अच्छा। हाँ। बेटा, इसके पैसे बहुत ज्यादा हैं, पैसे हैं ना आपके पास? है हाँ है। पैसे हैं उसके पास, इसको रियायत वगैरह करके दे दें। ले जाओ। कितने का देंगे अब आप इसको? खुसूसी रियायत का करके देंगे आप इसका 38,000 कर देंगे। 2000 बच्चे को छोड़ने। हाँ जी। चलें जी, ना 38 ना 40, 35 का आपको दिलवा देंगे, ठीक है? चलें जी, ठीक है, इंशाल्लाह। ले जी, हमने बच्चे को 5,000 रुपए की रियायत करवा दी है। अब ये यहाँ से जो बच्चा है अपना, तमाम इकसाम के जानवर मौजूद हैं मवेशी मंडी में। इकबाल सादिक, आप तफसीलात बता रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। रुख करेंगे अब हम बहावलपुर का, जहां पर मंडियों में भावताव जारी है। इस हवाले से तफसीलात बता रहे हैं महमूद सहीर। जी, इस वक्त मैं मौजूद हूँ बहावलपुर की बड़ी मवेशी मंडी में, जहाँ पर आज इतना रश तो नहीं है, लेकिन फिर भी ग्राहक और व्यापारी यहाँ पे मौजूद हैं। कुछ ग्राहक हमारे साथ मौजूद हैं। भैया, क्या भाव ताव चल रहे हैं और कैसा देख रहे हैं, या सिर्फ गर्मी में पसीने में बेहाल हुए हैं? सर, आज का जो दिन है वो क्योंकि आपको पता संडे का दिन है, तो मोस्टली यहाँ पर जो मंडी लगती है वो लगती है मंगल वाले दिन, ट्यूसडे को। लेकिन आज क्योंकि माल जो है बहुत थोड़ा है, तो देख रहे हैं फिलहाल तो अभी हम देख रहे हैं। जी, आपने कुछ देखा जी जानवर वगैरह? बहुत जी, अप्रोच से बाहर है। अप्रोच से बाहर? हाँ जी, बिल्कुल। क्या मतलब, कीमतें ज्यादा? हाँ जी, बहुत ज्यादा है, पिछले सालों की निस्बत बहुत ज्यादा रेट है। कितनी होनी चाहिए कीमतें? मुनासिब होनी चाहिए, इंसान की मतलब पहुंच में होनी चाहिए, पहुंच से बिल्कुल बाहर है, सोच भी नहीं सकता कुर्बानी के बारे में। जी, आप बताइएगा। सर, पिछले साल से इस साल में कुछ ज्यादा तेजी है, लेकिन जानवर बहुत कम है। अच्छा। जी हाँ, और 3 दिन से टेंट लगे हुए हैं, जानवर नहीं आ रहे। क्या इसकी वजह क्या है? देखो, इसकी वजह अब आपके सामने आप भी समझते हैं, कुछ हालात ऐसे हैं जो लोगों को अपना पेट भरना मुश्किल, जानवरों का भरना कैसे भरेंगे वो लोग? कारोबार नहीं है, लॉकडाउन, कारोबार नहीं है जी, लॉकडाउन की वजह से। यहाँ पर देखें, अगर आपको हम दिखा सकें तो ये भावताव इस वक्त हो रहे हैं, बकरे यहाँ पर मौजूद हैं। गो के मेन मार्केट तो, मेन मंडी तो उधर है, लेकिन हम इस दरमियान में उनसे एंट्री डालते हैं। भैया, एक मिनट ठहरिएगा, हम भी जानना चाहेंगे। सर, कौन सा बकरा ले रहे हैं और कितने का ले रहे हैं? पसंद भी कोई आया?
جی وہ 3 لیے ہیں ہم نے, وہ سامنے لگے ہوئے ہیں. کتنے کے؟ 64,000 کے. تو 3 بکرے 64 کے. آپ کی تو لاٹری نہیں نکل آئی. بس قسمت کی بات ہے. اچھا تو آپ نے اتنے سستے کیوں بیچ دیے جی؟ نہ نہیں بیچے, بھائی نے بیچے. کتنے بیچے بھیا آئے بیسن؟ آپ نے اتنے سستے کیوں بیچے؟ بس ویسے ہی بیچ دیے تھے. ویسے ہی بیچ دیے جی. یہ بکرے چھوٹے ہیں ذرا. بکرے چھوٹے ہیں ذرا. چھوٹے ہیں تو وہ 3 بکرے ہیں جی. خیر یہاں پر بھاؤ تاؤ ہو رہے ہیں. ہم لوگ یہی دکھانا چاہ رہے ہیں کہ لوگ مارکیٹ میں آتے ہیں, منڈی میں آتے ہیں اور آ کر یہاں پر منڈی میں بھاؤ تاؤ جاری ہے. بہت شکریہ محمود ظہیر, آپ نے اپڈیٹ کیا. اس حوالے سے اب رخ کریں گے رحیمیہ خان کا. رحیمیہ خان کی مویشی منڈیوں میں اس وقت کیا صورتحال ہے, جانتے ہیں عامر بھٹی سے. عامر بتائے گا. جی بالکل رحیمیہ خان میں سنت ابراہیمی کی ادائیگی کے لیے جانوروں خریدنے کا جو ایک سلسلہ ہے وہ تیزی سے جاری ہے. مویشی منڈی میں اس وقت جو ہے اب جانوروں کی بڑی تعداد موجود ہے اور جو خوبصورت جانور ہیں وہ خریداروں کی توجہ کا مرکز بنے ہوئے ہیں. سب سے پہلے بیپاروں سے جانتے ہیں, بتائیے گا کہ یہاں پر جو انتظامات کیے گئے ہیں وہ کیسے ہیں, ٹھیک ہے انتظامات؟ انتظامات بالکل ٹھیک ہیں. ابھی جانور گھاس نہیں کھا رہے تھے, ان کے لیے دوائی لے کر آئے ہیں. ٹھیک ہے نا, انہوں نے دوائی دی ہے, یہ بھی فری مل رہی ہے. انتظامات ماشاءاللہ بہت اچھے ہیں. پینے کا پانی وغیرہ محکمہ لائف سٹاک کی جانب سے یا پھر واش روم اور سمیت جو دیگر لائٹنگ وغیرہ کے انتظامات تمام چیزیں تمام صحیح ہیں. رات کو بھی اگر بجلی چلی جاتی ہے تو جنریٹر چلا دیتے ہیں. ٹھیک ہے نا, تمام تر سہولیات بہتر طریقے سے مل رہی ہیں. پینے کا پانی آپ کے لیے جانوروں کے لیے وہ بھی ہے؟ جانوروں کے لیے ہے, ہمارے لیے نہیں ہے. ہم خود باہر سے لے کر آ رہے ہیں. انہوں نے ایک ٹینکی رکھی ہے وہاں سے, بس پینے کے لیے جو وہاں پی سکتا ہے, بھرنے نہیں دیتے برتن وغیرہ. کتنے جانور آپ لائے تھے, کتنے اب تک فروخت کر چکے ہیں؟ ہم 10 جانور لائے تھے, 6 ابھی رہتے ہیں, 4 فروخت ہو چکے ہیں. 4 فروخت کر چکے ہیں. آپ کیا کہنا چاہیں, آپ جانور خریدنے آئے ہیں؟ جی میں جانور خریدنے آیا ہوں اور اس وجہ سے جانور اچھا پسند ہو اور جون سا اچھا لگے گا وہ اس کی قربانی کیجیے. کتنی دیر ہو گیا, کوئی جانور ملا اچھا سا؟ گھنٹہ ہو گیا پھر رہے ہیں, ابھی جانور نہیں ملا. جی بالکل, جانوروں کی خرید و فروخت کا ایک سلسلہ جاری ہے اور جو شہری ہیں ان کی یہ کوشش ہے کہ موٹا تگڑا خوبصورت اور مناسب ریٹ میں انہیں کوئی جانور مل جائے اور پھر وہ یہاں سے خرید کر جو ہے اس کی قربانی کر. جانوروں کی خرید و فروخت کا سلسلہ جاری ہے. عامر بھٹی آپ رحیمیہ خان سے تفصیلات بتا رہے تھے, بہت شکریہ. آپ کا رخ کریں گے منچن آباد کا, جہاں حکومت پنجاب کی ہدایت پر مقامی انتظامیہ کی جانب سے مویشی منڈی قائم کر دی گئی ہے. اس حوالے سے تفصیلات بتا رہے ہیں غلام مصطفیٰ ندیم. جی بالکل, جنوبی پنجاب کے دیگر شہروں کی طرح منچن آباد میں بھی عید الاضحیٰ کے حوالے سے مویشی منڈیوں کا قیام کر دیا گیا, جہاں پر آنے والے وپاریوں اور شہریوں کو متعدد سہولیات فراہم کی گئی ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ اسسٹنٹ کمشنر منچن آباد مزمل لیاسا موجود ہیں. ان سے جانتے ہیں کہ شہریوں اور وپاریوں کو کیا سہولتیں دی گئی ہیں اور کون کون سے یہاں پر کاؤنٹر قائم کی گئی. اچھا سر, یہ بتائیے گا شہریوں کو کیا سہولتیں دی گئی اس مویشی منڈی میں اور ان کو یہاں پر کون کون سے کاؤنٹر قائم کیے گئے اور کرونا وائرس کے حوالے سے حفاظتی اقدامات کیا کیے گئے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. کرونا وائرس کے حوالے سے یہ تو گورنمنٹ کی کلیئر کٹ انسٹرکشن ہے کہ 10 سال سے کم عمر بچے جو ہیں اور 50 ایئرس اولڈ جو لوگ ہیں اس سے زیادہ, ان کو منڈیوں میں داخل ہونے کی اجازت بالکل نہیں ہے. اور باقی لوگ بھی جو اس میں انٹر ہوں گے اس میں بالکل اس میں فیس ماسک وہ لازمی قرار دیا گیا ہے. اور باقی ہمارا ڈیلی بیسس پہ یہاں پہ ڈس انفیکٹ سپرے کروا رہے ہیں ہم لوگ اور ہینڈ سینیٹائزر بھی یوز کروا رہے ہیں. اور لوگوں کی تعداد کو کتنی زیادہ نہیں ہے لیکن لوگ یہاں پہ آ رہے ہیں اور ان کے لیے یہاں پہ ٹینٹنگ کا رینج ہے, صاف پینے کا پانی ہے اور اسی طرح واش رومز وغیرہ اور تقریباً لائٹ جو بھی ضروریات ہیں وہ یہاں پہ موجود ہیں. اسی طرح یہاں پہ ہیلتھ کاؤنٹر بھی قائم کیا گیا ہے اور لائف سٹاک والوں کا کاؤنٹر بھی ہے کہ اگر خدا نخواستہ کوئی مویشی بیمار ہو یا کوئی آدمی یا ہمارا کوئی سٹاف ممبر یا کوئی وزٹر یہاں پہ بیمار ہو تو اس کو امیڈیٹلی بیسس پہ طبی امداد دی جا سکے. جی بالکل, ان کا کہنا تھا کہ یہاں پر محکمہ ہیلتھ کا اور لائف سٹاک کا بھی کاؤنٹر قائم کیا گیا اور آنے والوں کے کو لازمی قرار دیا گیا ہے. بہت شکریہ غلام مصطفیٰ, آپ نے اپڈیٹ کیا. اس حوالے سے عید الاضحیٰ کی آمد ہے لیکن تونسا شریف میں قائم مویشی منڈی جانوروں کی منتظر ہے. تونسا سے اپڈیٹ کریں گے عصمت بزدار. عید الاضحیٰ میں تقریباً 1 ہفتہ سے کم دن رہ گئے ہیں. یہاں پہ انڈس ہائی وے روڈ پر بزار ہاؤس کے ساتھ سرکاری مویشی منڈی کا قیام عمل میں لایا گیا ہے, لیکن یہاں پہ کافی دن ہو گئے ہیں. یہ لوگ یہاں پہ جو لائف سٹاک کا عملہ ہے, ریسکیو کا عملہ ہے, دیگر جو دفاتر ہیں ہیلتھ کے اور یہاں پہ ٹھیکیدار کا دفتر ہے, یہ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں لیکن ابھی تک یہاں پہ کوئی جانور نہیں لایا گیا. یہ منتظر ہیں یہاں پہ کوئی جانور آئے, مویشی
جائے تو اس کا علاج بھی کر سکیں، اور ٹھیکیدار بھی منتظر ہے جہاں پہ کوئی جانور آئے، انہوں نے جہاں پہ تمام انتظامات کیے ہوئے ہیں، جہاں پہ سایہ کا انتظام بھی ہے، اس کے علاوہ جہاں پہ چھوٹے بڑے جانوروں کے لیے علیحدہ جگہ بنائی گئی ہیں، پانی کا انتظام کیا گیا ہے، ریسکیو دفتر جہاں پہ قائم ہے، پولیس کا دفتر قائم ہے، اس کے علاوہ سیکورٹی کے حوالے سے دفاتر تو قائم ہے، لیکن ایک جانور نہ ہونے کی وجہ سے صرف جہاں پہ لائیو سٹاک کا اس وقت عملہ منتظر ہے کہ جہاں پہ کوئی جانور آئے تاکہ وہ اس کا علاج کر سکیں۔ لائیو سٹاک کے جہاں پہ ممبران موجود ہیں، اس والے سے ان سے جانتے ہیں کہ کیوں جہاں پہ جانور نہیں ہے اور جہاں پہ کتنے دنوں سے آپ بیٹھے ہوئے ہیں؟ اساں سر 17/7/2020 چاہے سے 31 تاریخ تانی ڈیوٹی ہیں سر ساجاں ساڈا لائف سٹاک دا سارا سٹاف افیسر 6 افیسر ساڈے انتظام کیتی بیٹھن، علاج ہی موجود ہے، دوائیں موجود ہیں، جانور تعداد 2-4 جانور علاج سر کیتے سے، باقی پولیس والے بیٹھن ساڈے کولو، محکمہ صحت والے بھی انتظام ساڈا ٹھیک ہے، ٹھیکیدار صاحب بھی ساڈے نال بہت تعاون کرنے پین، جانور تعداد سر کوئی نہیں، اساں ڈیوٹی ایسا طریقے نال کرنے بیٹھے۔ محکمہ لائف سٹاک کا عملہ موجود ہے، عظمت بزدار آپ تفصیلات بتا رہے تھے تونسا شریف سے، بہت شکریہ۔ آپ کا رخ کریں گے چشتیاں کا، جہاں پر سنت ابراہیمی کی ادائیگی کے لیے استعمال ہونے والے اوزار والی دکانوں پر شہریوں کا رش بڑھ گیا ہے، تفصیلات بتا رہے ہیں زاہد حسین۔ عید الاضحیٰ کی آمد ہے اور بازاروں میں رش ہو رہا ہے، روزمرہ کی بنیاد پر جو لوگ اپنے اوزارات تیز کروانے کے لیے ابھی مارکیٹ کا رخ کر رہے ہیں۔ میں اس وقت موجود ہوں ایک سان گھر کی دکان پر جو عید الاضحیٰ کی قربانی کے جانوروں کے لیے چھریاں اور ٹوکے تیز کرتے ہیں، اور ان کے پاس نئے اور پرانے اوزارات کو تیار کرنے کا کام ہوتا ہے۔ میرے ساتھ وہ اس وقت دکاندار موجود ہیں، مزید ان سے جانتے ہیں کہ ان کو عید کے ان دنوں میں وقت کی پابندی کے لحاظ سے کیا پریشانی ہے، متعلقہ انتظامیہ سے وہ کیا مطالبہ کرنا چاہتے ہیں۔ جی ہم ان سے جانتے ہیں۔ بابا جی آپ یہ بتائیں، آپ چھریاں تیز کرتے ہیں عید الاضحیٰ کے لیے، آپ کو اعلیٰ حکام سے کیا مطالبہ ہے ٹائم کے لیے؟ سر قربانی حضرت ابراہیم علیہ السلام دی سنت ہے جی، تے اوزار ساڈے کولے بہت آئے پے ہیں، گاہک بھی بہت کھڑے ہیں، لیکن سانو دکان کھولن دی اجازت نہیں ملتی گی، لہذا اسی ریکویسٹ کرتے ہیں ایسی صاحب اگے کہ سانو مہربانی کر کے اجازت دیتی جاوے دکان کھولن دی، تاکہ بر وقت چھریاں گاہکاں نو دے سکیے۔ جی یہ تھے دکاندار حضرات جن کا اعلیٰ حکام سے یہ مطالبہ ہے کہ عید الاضحیٰ کی قربانی کے جو اوزار ہیں، چھریاں۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ نے اپڈیٹ کیا۔ ویلکم بیک۔ بریک کے بعد اب کچھ بات کریں گے مہنگائی کے حوالے سے۔ عید قریب آتے ہی سبزیوں کے ریٹس آسمان سے باتیں کرنے لگے، سالن میں استعمال ہونے والی چیزیں مہنگی ہونے سے شہری پریشان ہیں۔ اس حوالے سے تفصیلات بتا رہی ہیں الشبہ آصف اپنی اس رپورٹ میں۔ عید قریب آتے ہی سبزیوں کے ریٹس میں دگنا اضافہ ہو گیا، شہری سبزیوں کی قیمت میں اضافے سے پریشان ہیں۔ ادرک 400 روپے کلو فروخت ہو رہا ہے، لہسن 240، لیمبو 120 اور ٹماٹر 60 روپے کلو فروخت ہونے لگا۔ گورنمنٹ کو چاہیے کہ تھوڑی سی یہاں پہ اپنی ریٹ قائم کریں اور سبزیوں کی قیمتیں جو ہیں ان کو کنٹرول کریں تاکہ شہریوں کے لیے ذرا لاک ڈاؤن میں زندگی آسان ہو جائے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ عید کے لیے سبزیاں لینے آئے تھے مگر ریٹ دیکھ کر حیران رہ گئے، ایک ہفتے کے اندر قیمتوں میں دگنا اضافہ ہوا ہے، پرائس کنٹرول مجسٹریٹ کچھ بھی نہیں کر پا رہے۔ سبزی جو آ رہی ہے نا پیچھے سے مہنگی مل رہی ہے، اس میں ہمارا کیا قصور ہے، اور سیل بھی کم ہو رہی ہے، ہر گاہک ہمارے ساتھ ضد بحث کرتا ہے۔ دوسری جانب دکانداروں کا کہنا ہے کہ منڈی سے ہی سبزیاں مہنگی مل رہی ہیں، ہمارا کوئی قصور نہیں۔ کیمرہ مین عبدالرحمان کے ساتھ الشبہ آصف، ملتان۔ رپورٹ آپ نے جانی، آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں ملتان کے علاقے بستی دائرہ میں گندا پانی کھڑا ہونے سے علاقہ مکین پریشان ہیں۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ کئی بار واسا کو کمپلین کی مگر کوئی ایکشن نہیں لیا گیا۔ تفصیلات بتا رہی ہیں الشبہ آصف۔ الشبہ بتائے گا کیوں حل نہیں کیا گیا اس مسئلے کا؟ جی بالکل، میں اس وقت ٹمبر مارکیٹ کے پاس دائرہ بستی میں موجود ہوں۔ ادھر جو ہے بارش کے بعد سے پانی کھڑا ہوا ہے، گٹر کا پانی ہے جس کی وجہ سے کافی بدبو بھی، اور پیچھے ہی میرے مسجد ہے، اور اگر میرے کیمرہ مین آپ کو دکھا سکیں تو سامنے تندور بھی ہے۔ ادھر کی صورتحال، یہ سارا علاقہ جو ہے پانی سے ڈوبا ہوا ہے، گندا پانی ہے۔ تقریباً 4 دن ہو گئے ہیں یہاں سے جو ہے پانی نہیں نکالا گیا، نہ ہی کوئی نکالنے آیا ہے، نہ ہی واسا والے اور نہ ہی کوئی اور۔ یہاں پہ جو رہنے والے ہیں ان سے بات کر لیتے ہیں۔ جی بتائیے گا۔ یہ علاقہ جو ہے ہمارے فورن منسٹر شاہ محمود قریشی صاحب کا ہے، اور ہمارے جو MP ہیں وہ ندیم قریشی صاحب ہیں۔ اس کے علاوہ بھی بارش کے علاوہ بھی یہاں پر پانی کافی کثیر تعداد میں موجود ہوتا ہے، اور پائپ لائن کا یہاں پر ایشو ہے، اور بدبو کی وجہ سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ چلنا پھرنا بہت مشکل ہو چکا ہے، سانس کی بیماریاں پیدا ہو رہی ہیں، اور مسجد کے سامنے پانی ہونے کی وجہ سے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ نماز ہی ادا نہیں کر سکتے، کیونکہ پانی سے گزر کر جاتے ہیں تو ان کے کپڑے خراب ہونے کا خدشہ ہوتا ہے۔ آپ بتائیں، آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ 4-5 دن ہو گئے ہم نے سٹیزن پورٹل پہ کمپلین کی تھی، واسا والے آتے ہیں ہر گھر سے 50-100 روپیہ لے کے چلے جاتے ہیں، لیکن کام پھر بھی نہیں کرتے۔ جب بھی ہم ان کے آفس میں جاتے ہیں تو کہتے ہیں جی ہمیں پہلے بوتل اور سگریٹ کے لیے پیسے دو پھر ہم آئیں گے۔
तो सारे मोहल्ले से पैसे इकट्ठे करके हमको देती हैं, लेकिन वो आती हैं अपना थोड़ा सा काम करके चले जाते हैं। यहाँ हम जब भी नमाज पढ़ने जाते हैं मस्जिद में हमारे कपड़े खराब हो जाते हैं, मोहल्ले में भी यहाँ बहुत बीमारियाँ फैल रही हैं। जी बिल्कुल, अगर कैमरामैन आपको दिखा सकें, पीछे ही ये मस्जिद है और मस्जिद के सामने ही दिखा सकते हैं घर वगैरह भी हैं और उसके सामने ही तंदूर है, जिसकी वजह जहाँ पे बच्चे आ रहे हैं रोटियां वगैरह लेने के लिए, और ये सारा इलाका पानी से डूबा हुआ है, गंदे पानी से। इनका यही कहना है कि सिटीजन पोर्टल पे भी कंप्लेन की है, वासा वालों को भी कई दफा दरख्वास्त दी है, वो आते हैं, इनके मुताबिक घरों से पैसे ले जाते हैं मगर काम कोई भी नहीं कर रहे। यहाँ पे जो अहले इलाका है पानी नहीं निकाला जा रहा। बहुत शुक्रिया रेशमा, आपने आगाह किया। इस हवाले से आगे बढ़ते हैं। तो जानिब डेरा गाजी खान में तेज रफ्तार ट्रक ने मोटरसाइकिल सवारों को कुचल दिया। हादसे में 2 नौजवान जाँ बहक हो गए। पुलिस और रेस्क्यू टीमें मौके पर पहुंच गईं। पुलिस ने मजीद कार्रवाई शुरू कर दी है। जाँ बहक होने वाले लड़कों की शनाख्त साजिद और सांवल के नाम से हुई है। डीजे खान में तेज रफ्तार ट्रक ने मोटरसाइकिल सवारों को कुचल दिया है। हादसे में 2 नौजवान जाँ बहक हो गए, जबकि पुलिस और रेस्क्यू टीमें मौके पर पहुंच गई हैं। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि बॉर्डर मिलिट्री पुलिस की कार्रवाई बैरून सूबाई मनशियात की स्मगलिंग को नाकाम बना दिया गया, जबकि बॉर्डर मिलिट्री पुलिस ने बलोचिस्तान से पंजाब आने वाली गाड़ी के खुफिया खानों से मनशियात की बड़ी खेप बरामद कर ली है। बॉर्डर मिलिट्री पुलिस ने बैनुल सूबाई मनशियात फरोश स्मगलर ताहिर शाह को भी गिरफ्तार कर लिया। बॉर्डर मिलिट्री पुलिस के चीफ हमजा सालिक भी टीम की हौसला अफजाई के लिए थाना पहुंच गए और टीम को मुबारकबाद दी कार्रवाई पर और फूलों के हार भी पहनाए। तो आपको बता रहे हैं बॉर्डर मिलिट्री पुलिस की कार्रवाई बैनुल सूबाई मनशियात की स्मगलिंग नाकाम बना दी गई है। इस हवाले से मैं ज्वाइन किया नुमाइंदा रोही अली मूसा रजा ने। जी अली मूसा रजा, बताइएगा। जी बिल्कुल, बॉर्डर मिलिट्री पुलिस के सरबराह कमांडेंट मोहम्मद हमदा सालिक की क़यादत में बॉर्डर मिलिट्री पुलिस के SHO थाना राखीगढ़ लियाकत अब्बास लगानी ने सर्कल ऑफिसर अब्दुल्ला खान लगारी और अपनी टीम के हमरा बड़ी कार्रवाई करते हुए बैनुल सूबाई मनशियात की स्मगलिंग की कोशिश को नाकाम बनाते हुए बलोचिस्तान से पंजाब आने वाली गाड़ी के खुफिया खानों में से मनशियात की बड़ी खेप जो है पकड़ ली है। मुलजिम को भी गिरफ्तार कर लिया है। मुलजिम जो है बलोचिस्तान से पंजाब और पंजाब से सूबा सिंध के इलाके कराची में मनशियात स्मगल करने के लिए ले जा रहा था, मगर बॉर्डर मिलिट्री पुलिस की बरवक्त कार्रवाई की वजह से बड़ी खेप मनशियात की पकड़ी गई। तो मेरे साथ बॉर्डर मिलिट्री पुलिस के सरबराह कमांडेंट मोहम्मद हमदा सालिक साहब मौजूद हैं। मजीद उनसे पूछते हैं कि यकीनन ये 2 सूबों जो है ना मनशियात स्मगल होना थी, मगर बरवक्त कार्रवाई की वजह से कोशिश जो है मनशियात की स्मगलिंग की नाकाम हो गई। मजीद वो क्या कहते हैं, मजीद उनसे जानते हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल दोपहर को तकरीबन 3 बजे थाना राखीगंज के साथ जो चेक पोस्ट है उस पे गाड़ियों की रेगुलर जो चेकिंग होती है उसके दौरान एक GLI करोला से जो कि पिशीन से कराची की तरफ जा रही थी सवारियां लेकर, उसके खुफिया खानों से 69 किलो जो है ना हमें चर्स बरामद हुई है। इसमें 69 पैकेट हैं 1-1 kg के, और ये पिशीन से कराची तक इसको स्मगल करने की कोशिश की जा रही थी। तो जो सवारियां इसके अंदर मौजूद थी उनमें से 2 का ताल्लुक कराची से है, ड्राइवर जो है इसका ताल्लुक शांगला से, जबकि एक जो है ना छोटी बच्ची जिसकी तकरीबन उम्र 10-12 साल है उसका ताल्लुक भी पिशीन से बताया जाता है। और ड्राइवर का अब कहना ये है कि इसके जो है ना पिछले दोस्त ने इसको एक गाड़ी देकर भेजा है और उसमें ये जो है ना उसके खुफिया खानों में चर्च भरी हुई थी। बहरहाल मजीद तफ्तीश इस ज़िमन में जारी है और मैं इस मौके पर मुबारकबाद देना चाहूँगा बॉर्डर मिलिट्री पुलिस थाना राखीगंज के जो है ना SHO को, इधर के सर्कल ऑफिसर और जो हमारे सवार हैं 2 मुदस्सर परवेज़, इसके अलावा जो बाकी नफरी उधर मौजूद होती है, कि इन्होंने एक बहुत बड़ी ड्रग स्मगलिंग की कोशिश नाकाम बनाई है। और इस तरह मैं उम्मीद करता हूँ कि इंशाअल्लाह आइंदा भी हम इंटरसेप्ट करते रहेंगे इस किस्म की मज़मूम जो कोशिशें हैं और अज़ाइम हैं जराइम पेशा अफराद के, ताकि हमारी नई नस्ल जो है उसके रगों में वो ये मनशियात का जहर ना उतार सकें। मज़ीद तफ्तीश जारी है और हम उम्मीद करते हैं कि जो दूसरे सूबों के जो मुल्ज़िमान हैं जो इस कार्रवाई में शरीक थे उन पे भी हम जल्द से जल्द जो है ना हाथ डालेंगे और उसके लिए हम बलूचिस्तान ड्रग स्मगलिंग की कोशिश को नाकाम बना दिया गया है। अली मूसा रजा आप तफसीलात बता रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की 65वीं सालगिरह। साबिक सदर की सालगिरह के मौके पर सीनियर नायब सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जनूबी पंजाब ख्वाजा रिजवान आलम की जानिब से केक काटा गया। इससे पर मजीद तफसीलात बताएंगे जुनैद अनवर। जुनैद बताएगा। जी बिल्कुल, साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की 65वीं सालगिरह और 65वीं सालगिरह के मौके पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से सालगिरह का केक काटा गया। इस वक्त सीनियर नायब सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ख्वाजा रिजवान आलम की जानिब से भी केक काटा गया। उनसे बात भी करेंगे। ख्वाजा साहब,
साबिक सदर की 65वीं सालगिरह है, क्या कहेंगे? देखें जी, आज हम जन्मदिन मना रहे हैं आसिफ अली जरदारी साहब के 65वीं सालगिरह का केक काट कर, जो कि कोरोना की वजह से हमने एक महदूद जो है एक तकरीब रखी है। और आज के मेज़बान जो हैं हमारे सीनियर नायब सदर साजिद बलोच साहब, जो मुल्तान शहर के से उनका ताल्लुक़ है। इस सालगिरह के जन्म के मौके पर जहां हम तजदीद अहद करते हैं अपनी सियासी क़यादत आसिफ अली जरदारी साहब के साथ, क्योंकि आसिफ अली जरदारी साहब पाकिस्तानी सियासत में न सिर्फ उन्होंने सियासत में जिद्दत पैदा की, बल्कि एज ए सदर मुमलकत पाकिस्तान और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन होने के नाते उन्होंने मुल्क में एक सियासी आला खिदमत सर अंजाम दी। मसलन उन्होंने एक तो सदर के इख्तियारात जो हैं वो पार्लियामेंट को मुंतकिल किए, 58(2) का खात्मा किया, 73 के अहन को उसके सही खदोखाल में बहाल किया, सूबा को खुद मुख्तियारी दी, जहां सूबों को खुद मुख्तियारी दी वहां माली इख्तियारात भी दिए। क्या कहेंगे जी, साबिक सदर की जो है 65वीं सालगिरह है, आज मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब की 65वीं सालगिरह है और पीपल्स पार्टी के तमाम वर्कर इंतहाई खुशदी से ये सालगिरह मना रहे हैं और दुआ गो हैं अल्लाह पाक आसिफ अली जरदारी को एक लंबी उम्र दे और सेहत दे। बाकी आप आसिफ अली जरदारी साहब की बात करते हैं, लोग बड़ी तब्दीली की बात करते हैं, मैं बताता हूँ आसिफ अली जरदारी साहब ने क्या तब्दीली की। उन्होंने मुखालफिन को बर्दाश्त करने की तरबियत दी, पाकिस्तानी अवाम को उन्होंने सूबों को इख्तियारात दिए, उन्होंने सरहद को एक नाम दिया। जी बिल्कुल, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो कारकुनान हैं उनकी जानिब से साबिक सदर को सालगिरह पर मुबारकबाद भी दी जा रही है और साथ साथ अपनी पार्टी के साथ तजदीद अहद भी किया जा रहा है कि वो पार्टी को जो है मजीद जो है वो फरोग देंगे। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया जुनैद अनवर, आपने अपडेट किया। इस हवाले से आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि 1971 की जंग में जाम शहादत नोश करने वाले अब्दुल लतीफ खान शहीद की आज 49वीं बरसी मनाई जा रही है। अब्दुल लतीफ खान शहीद ने मुल्क के दिफा की खातिर दुश्मन का बहादुरी से मुकाबला किया। सुहेरा तारिक की रिपोर्ट देखिए। पाक फौज के अजीम जवान अब्दुल लतीफ खान शहीद की आज 49वीं बरसी मनाई जा रही है। उन्होंने 1971 की जंग में दुश्मन का डट कर खान शहीद के भतीजे और इनकी फैमिली जहां शहीद के लवाहिकीन होने पर फख्र करते हैं, वहीं इनकी तस्वीर को देखकर आज भी आंखें भर आती हैं। 22 साल उम्र थी तो शादी भी की थी, फिर बाद याद आती है बहुत। अब्दुल लतीफ खान शहीद के भतीजे शमसुर रहमान ने बताया कि उन्होंने 22 साल की उम्र में शहादत का रुतबा हासिल किया, जो इनका बचपन का शौक था। मैट्रिक तक तालीम हासिल करके फौज में लॉन्स नाइक भर्ती हुए और 4 साल तक पाक फौज में खिदमत सर अंजाम दी। उनके अहले इलाका आज भी इनकी बहादुरी की मिसाल देते हैं। वो एक अच्छे नाम से याद करते हैं, हम भी याद करते हैं उन्हें। बहुत अच्छे थे, जब आते थे सारा घर खुशी से झूम उठता था। आज उनकी बरसी के मौके पर मकामी कब्रिस्तान में उनकी कब्र मुबारक पर फातिहा ख्वानी की गई। कैमरामैन मोहम्मद रिजवान के साथ सुहीरा तारिक, मुल्तान। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, कोटद्दू तहरीक इंसाफ की हुकूमत के 2 साल मुकम्मल होने पर MP अशरफ खान रिंद ने अपने हल्के के अवाम के पास जाकर उनका शुक्रिया अदा किया। इस हवाले से तफसीलात बता रहे हैं तैमूर अतहर। बिल्कुल, तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने 2 साल मुकम्मल कर लिया। 2 साल मुकम्मल होने पर MP अशरफ खान रिंद ने अपने हल्के की अवाम में जाकर उनका शुक्रिया अदा किया। इन 2 सालों में MP अशरफ खान रिंद ने अपने हल्के की अवाम के लिए कतीर रकम तकरीबन 1 अरब 28 करोड़ रुपए की लागत से मनसूबा जात जो शुरू कराए थे, जिनमें कुछ मुकम्मल कर लिए गए हैं, जो बाकी हैं उन पर काम जारी है। इसी हवाले से मजीद जो तफसीलात हैं, कौन कौन से मेगा प्रोजेक्ट हैं, कब तक काम मुकम्मल हो जाएगा, मजीद 3 सालों में शहर कोटद्दू के लिए कौन कौन से प्रोजेक्ट लेकर आएंगे, इसी हवाले से हम MP अशरफ खान रिंद से बात करते हैं। आप बताइएगा, कतीर रकम से आप मनसूबा जात लेके हैं, 2 सालों में कुछ मनसूबा जात मुकम्मल हो गए, मजीद पर काम जारी है, कब तक काम मुकम्मल हो जाएगा, मजीद 3 सालों में कोटद्दू की बेहतरी के लिए कौन कौन से प्रोजेक्ट या मनसूबा जात हैं वो लाए जाएँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सबसे पहले अल्लाह का शुक्र है कि अवाम ने हमें मुंतखब किया और ख़िदमत का मौका दिया। मैं अपने वर्कर्स, मुझे वोट देने वाली अवाम, जिन लोगों ने हमें मुंतखब किया, उनका भी शुक्रगुज़ार हूँ। अपने वर्कर्स का, अपने जो मेरे पोलिंग एजेंट थे जिन्होंने मेरे लिए मेहनत की, उनका ख़ास तौर पे शुक्रगुज़ार हूँ। इसके साथ एज ए पाकिस्तानी मेरा फ़र्ज़ है कि मेरे कश्मीर भाइयों पे जो मुज़ालिम ढाए जा रहे हैं, तो मैं ये इंटरनेशनल कम्युनिटी से मेरी पुरज़ोर अपील है कि उनका कर्फ्यू ख़त्म किया जाए और उनके हक़ में जितना भी हम कर सकते हैं हमें और हमारी हुकूमत को करना है। हम उनके साथ खड़े हैं। उसके बाद आऊँगा हल्के पे। अल्हम्दुलिल्लाह 1 अरब 28 करोड़ से जो हमने काम किए हैं, उनमें आपको मेगा प्रोजेक्ट जो हमने किए हैं,
ایک آپ کے سامنے ہے کہ پل 88 سے روڈ ہے، وہ انشاءاللہ کمپلیٹ ہو چکا ہے، ہاسپٹل کو اپ گریڈ کرایا ہے، باقی روڈز ہیں اس میں تقریباً ٹوٹل کاسٹ ہے 19 کروڑ کی، کوئی سپر ہیں جو ہم نے بنوائے ہیں، ہماری حکومت نے بنائے ہیں، باقی اس دفعہ یہ اتنا آپ کو ضرور بتا دوں، ٹف ٹائلز ہیں، چھوٹے کام ہیں، کچھ بڑے کام ہیں، ٹوٹل ڈیٹیلز آپ کو میں دے دوں گا۔ ہم ایک ایک چیز پہ فوکس کر رہے ہیں تاکہ یہ پیسہ ان چیزوں پہ لگے جس سے عام آدمی کو، غریب آدمی کو فائدہ ہو، اور ان جگہوں پہ ہم نے لگایا ہے جہاں پہ آج تک 30 سال سے کام نہیں ہوا تھا۔ دوسری بات رہے گی آنے والے وقت میں انشاءاللہ جنوبی پنجاب سیکٹریٹ بن گیا ہے، اور مجھے اللہ کی ذات پہ یقین ہے کہ آنے والے وقت میں ہم 3-4 میگا پروجیکٹ پہ کام کر رہے ہیں۔ اس میں میں کلیئر کہہ دوں کہ نور شاہ مینر ہے اور ہمارا فلائی اوور ہے، پلس ہیڈ توسا براج پہ پارک ہے، تیسرا ہم چل رہا ہے ہمارا چوتھا پروگرام ایک ڈگری کالج گرلز کا، انشاءاللہ وہ بھی ہم جلد انشاءاللہ سی ایم صاحب سے پی ایم صاحب کے ویژن کے مطابق اسٹیڈیم جو ہم 2 بنا چکے ہیں آلریڈی وہ چل رہے ہیں، انشاءاللہ ان کا افتتاح ہونے والا ہے۔ ہاں جی بالکل، کثیر رقم سے ترقیاتی کام کروائے ہیں تیمور اطہر، آپ تفصیلات بتا رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ رخ کریں گے لیاقت پور کا، جہاں گورنمنٹ ماڈل ہائی اسکول میں پنجاب ٹیچرز یونین کی طرف سے تقریب میں درجنوں کی تعداد میں ٹیچرز نے شرکت کی ہے۔ اپڈیٹ کریں گے حسن محمود۔ اساتذہ کا معاشرے میں ایک مقام ہے، اس حوالے سے جو ہے پنجاب ٹیچرز یونین کی طرف سے آج ایک تقریب رکھی گئی ہے جس میں اہم گفتگو کی گئی ہے کہ جو ٹیچرز ہیں جو محکمہ تعلیم سے وابستہ ہے، ایسے ہی محکمہ تعلیم میں کچھ لوگ ہیں جن کی وجہ سے جو ٹیچرز ہیں انہیں پریشان کیا جاتا ہے۔ جو تقریب رکھی گئی ہے جہاں اس کے اندر تحصیل بھر کے جو ٹیچر حضرات ہیں انہوں نے شرکت کی ہے، اسی طریقے سے جو ضلعی کی ان کی جو تنظیم ہے ان کے کچھ لوگوں نے بھی وہاں سے شرکت کی ہے۔ اس ٹائم جو ضلعی کے جو چیف آرگنائزر ہیں وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہم ان سے جانتے ہیں کہ سر یہ بتائیے گا آپ کتنے عرصے سے اس تنظیم کے لیے کام کر رہے ہیں، آپ کی تنظیم کے کتنے ممبران ہیں، کتنی جو ٹیچر حضرات ہیں آپ کی جو تنظیم ہے اس میں شمولیت اختیار کر چکے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لازم ہے کہ ہر شخص کفن باندھ کے نکلے، حق کے لیے لڑنا تو بغاوت نہیں ہوتی۔ دیکھیں جی، پنجاب ٹیچر یونین رحیم یار خان سے ضلع میں ہم جب لیاقت پور میں آئے ہیں تو ہمارا یہاں آنے کا جو میسیج تھا، جو پیغام تھا، وہ اصل مقصد یہ تھا کہ نوجوان قیادت کو آگے لائیں، اور جو محکمہ تعلیم جو پاکستان رحیم یار خان جو ہے وہ پنجاب کا چھٹا بڑا ضلع ہے آبادی کے لحاظ سے، اور یہاں سب سے زیادہ اسکول ہیں، 3200 اسکول ہیں، لیکن جہاں اساتذہ کے بہت زیادہ مسائل ہیں۔ تو ہمارا پنجاب ٹیچر یونین کا لیاقت پور میں آ کے یونین سازی کا یہ مقصد ہے کہ جوانوں کو پیروں کا استاد کریں، اور ہم جو ہے نوجوان قیادت کے ذریعے اساتذہ کے مسائل حل کریں۔ جہاں تک آپ کے سوال کی جواب ہے تو میں اپنے پیچھے سروں کو گن نہیں رہا، یقین کریں لوگ سب ملتے گئے، ایک کارواں بنتا گیا والی بات ہے۔ مجھے خود بھی میں آپ کو ایگزیکٹ فگر نہیں دے سکتا، ہم جس تحصیل میں جا رہے ہیں نوجوان ہمارے بزرگ اساتذہ جو نظریاتی لوگ ہیں وہ جوک دجک ہمارے ساتھ شامل ہو رہے ہیں۔ مقصد صرف ایک ہے کہ محکمہ تعلیم کی ساکھ کو بحال کریں اور اساتذہ وقار کرتا ہوں۔ اساتذہ کے مسائل حل کریں گے، بہت شکریہ آپ نے اپڈیٹ کیا۔ اس حوالے سے آگے بڑھتے ہیں۔ گرمی کی شدت میں اضافے کے ساتھ ہی ٹوپیوں، سن گلاسز اور رومال خریدنے کے لیے شہریوں نے سڑک کنارے لگے اسٹالز کا رخ کر لیا ہے۔ اس حوالے سے تفصیلات بتا رہی ہیں سہیرہ طارق۔ شہر میں ہر آنے والے دن کے ساتھ گرمی کی شدت جو ہے اس میں اضافہ ہو رہا ہے، اور شہری دھوپ سے بچنے کے لیے احتیاطی جو سامان ہے وہ خریدنا شروع ہو گئے ہیں۔ یہاں پر عیدگاہ چوک پر جو ہے وہ سٹال لگے ہوئے ہیں، ٹوپیاں ہیں، یہاں پر سن گلاسز ہیں، رومال اور چھتریاں ہیں جو کہ دھوپ سے بچنے کے لیے شہری خرید رہے ہیں۔ کیا خریدا ہے آپ نے اور کیا کہیں گے گرمی کے بارے میں؟ گرمی سے بچنے کے لیے ہم نے کپڑا خریدا ہے اور کیپ خریدی ہے۔ اتنی گرمی پڑ رہی ہے بہت زیادہ، اب تو ذرا تھوڑا سا موسم صحیح ہوا ہے، لیکن صبح سے اتنی گرمی ہے کہ گرمی برداشت ہی نہیں ہو رہی تھی۔ یہ دھوپ سے بچاتا ہے، اس کی قیمت کیا ہے؟ یہ ابھی لیا ہے، یہ 150 روپے کا کپڑا دیا انہوں نے اور 150 روپے کی کیپ دی ہے۔ سستا ہی ہے لیکن گرمی سے بچائے گا لازمی۔ بالکل، یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کافی زیادہ ورائٹی ہے، کیپس بھی ہیں، یہاں پر چھتریاں بھی ہیں اور سن گلاسز بھی ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ 150 سے 200 روپے میں یہ چیزیں جو ہیں۔ بہت شکریہ سہیرہ، آپ نے اپڈیٹ کیا اس حوالے سے۔ اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے۔